मौसम के हवाले से आपको बताएं कि फैसलाबाद का मौसम कदरे बेहतर, शहर का मतला साफ, दर्जा हरारत में मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम 12 और ज्यादा से ज्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जो है वो रहने का इम्कान है। आइंदा 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद का मौसम कदरे बेहतर, शहर का मतला साफ, दर्जा हरारत में मामूली इजाफा। महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम पारा 12 और ज्यादा से ज्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं मरियम रजा। मरियम, बताइएगा फैसलाबाद के मौसम के हवाले से और खासतौर पे एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से भी बताइएगा। फैसलाबाद के मौसम की बात करें तो शहर का मतला पूरी तौर पर साफ है और इसके साथ साथ दर्जा हरारत के अंदर भी मामूली इजाफा महसूस किया गया है। पिछले कुछ दिनों की बात करें तो शहर फैसलाबाद के अंदर दोबारा से यूँ लग रहा था जैसे जाते जाते जो है दोबारा से फैसलाबाद की तरफ रुख कर लिया है और सर्दी के अंदर इजाफा भी होता हुआ नजर आ रहा था। दर्जा हरारत न सिर्फ दिन के औकात में बल्कि रात के औकात में भी कम होता जा रहा था। और इसके साथ अगर बात करें तो शहर फैसलाबाद में आने वाले जो दिन थे उनके अंदर ये कहा गया था कि फैसलाबाद के अंदर महकमा मौसमियात की जानिब से कि अब्र रहमत बरसेगा, फैसलाबाद का मौसम जो है वो मजीद सर्द होगा। लेकिन अगर आज फैसलाबाद के मौसम की बात करें तो आप के साथ चमक रहे हैं और उसके साथ फैसलाबाद का मौसम जो है वो सबसे बेहतर है। दर्जा हरारत की बात करें तो कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दोपहर के वक्त में ज्यादा से ज्यादा 25 डिग्री रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब फैसलाबाद के मौसम के हवाले से मरियम हमें आगाह कर रही थी। मरियम, हमारे साथ ही रहिएगा और यहाँ टोबा टेक सिंह का रुख करेंगे जहां अहमद नदीम हमारे साथ मौजूद है। बताइएगा अहमद, कैसा मौसम है टोबा का? टेक्सिंग के मौसम की अगर बात की जाए तो टोबा टेक्सिंग का मतला अबर आलूद है। ताहम महकमा मौसमियात के मुताबिक आज दर्जा हरारत में जो है वो मामूली इजाफा देखने में आया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कम से कम दर्जा हरारत 8 सेंट रिकॉर्ड किया गया है, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 23 सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं। इसी के साथ आज हवा में नमी का तनासुब 75% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फी घंटा चल रही है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश बरसने का कोई इम्कान मौजूद नहीं है। इसी तरह अगर टोबा टेक सिंह की तहसीलों की बात की जाए तो तहसील पीर महल, कमालिया और गोजरा का मतला अबर आलूद है। ताहम दर्जा हरारत में मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इसके साथ साथ जो है वो ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, जिससे मौसम का मिजाज जो है वो मुतदल हो गया है। जी, टोबा टेक सिंह से अहमद हमारे साथ मौजूद हैं और अब दोबारा रुख करेंगे फैसलाबाद का, जहां से मरियम ने हमें दोबारा ज्वाइन किया है। मरियम, फैसलाबाद का मौसम जो है उसके हवाले से हमें अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद का मौसम जो है उसका मतला आज साफ है। उसके साथ साथ दर्जा हरारत के अंदर भी वाज़ह कमी जो है वो महसूस की गई है। अगर गुज़िश्ता कुछ दिनों की बात करें तो शहर फैसलाबाद में बादलों ने भी रुख किया, अब्र रहमत भी बरसी और यूँ लग रहा था कि जैसे सर्दियां जो हैं वो जाते होते दोबारा से फैसलाबाद का रुख किया और दर्जा हरारत के अंदर भी कमी महसूस की है। लेकिन अगर आज के मौसम की बात करें तो सूरज अपने आबोताब के साथ चमक रहा है और उसके साथ साथ दर्जा हरारत के अंदर भी इजाफा महसूस हुआ है। अगर इस वक्त दर्जा हरारत की बात करें तो कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि दोपहर के वक्त में ज्यादा से ज्यादा 26 डिग्री रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है वो 60% है, जबकि हवाएं 4 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात ने 7 फरवरी से जो है बारिशों का कहा गया था कि बारिशें जो है शहर फैसलाबाद के अंदर होगी और उसके बाद फैसलाबाद में गुज़श्ता 2 दिन पहले बारिशें भी हुई और फैसलाबाद के मौसम को इंतहाई खुशगवार किया, सर्द भी किया। लेकिन आज दोबारा से हल्की गर्मी जो है फैसलाबाद में महसूस की जा रही है। महकमा मौसमियात का कहना है कि 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है, जबकि मौसम इसी तरह से रहेगा। जी, आइंदा 24 घंटों में बारिश का इम्कान नहीं है। फैसलाबाद का मौसम कदरे बेहतर है। मरियम हमारे साथ मौजूद थी। मरियम, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए। और अब रुख करेंगे झंग का, जहां गिरदो नवा में जो है वो मतला साफ है और दर्जा हरारत कदरे बेहतर है। जंग के मौसम का अहवाल जो है वो हम जानेंगे अवैस खान से। अवैस, बताइएगा जंग के मौसम के हवाले से।
بات کی جائے جنگ شہر اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں آج بھی موسم جو ہے وہ خاصی حد تک بہتر ہے، جو ہے تام سرد ہوائیں چلنے کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں دن کا بیشتر حصہ جو ہے مطلع جزوی طور پر جو ہے وہ صاف رہنے کی توقع ہے، تاہم شام کے اوقات میں ہلکی بوندا باندھی کا بھی امکان ظاہر کیا گیا ہے، جس کے حوالے سے جو ہے وہ پی ڈی ایم اے کی جانب سے بھی جو ہے وہ اس سے قبل ہی جو ہے وہ پیشگوئی کی گئی تھی۔ اس صورتحال کے باعث جو ہے وہ درجہ حرارت کے اندر جو ہے وہ کمی آنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ گزشتہ روز کی نسبت جو ہے درجہ حرارت میں 1 درجے کمی سے آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 22 ڈگری جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اسی کے ساتھ صبح کے وقت ہوا میں نمی کا تناسب 57% ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ ہوا کی رفتار جنوب مشرق سے 3 میل فی گھنٹہ تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ اگر بات کی جائے ایئر کوالٹی انڈیکس کی تو ایئر کوالٹی انڈیکس میں بھی خاصی حد تک بہتری ریکارڈ کی گئی ہے۔ صبح کے وقت ایئر کوالٹی انڈیکس 135 پوائنٹ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ ہوا میں گرد کی شرح 44 مائکرو گرام تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ تحصیل احمد پور چال، شور کوٹ اور 18 زائری کے علاقوں میں بھی موسم صاف رہنے کی توقع ہے۔ وقت وقت سے سیاز دوائیں چلنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جس کے باعث خصوصی طور پر رات کے اوقات میں درجہ حرارت کے اندر واضح حد تک کمی کا امکان موجود ہے۔ طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں کو موسمی تبدیلی کے پیش نظر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہیں تاکہ موسمی اثرات سے محفوظ رہا جا سکے۔ جی ٹھنڈا میٹھا موسم ہو رہا ہے، درجہ حرارت میں جو ہے وہ کمی دیکھی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ایئر کوالٹی انڈیکس بھی بہتر ہے۔ جنگ سے اویس ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اویس، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے آپ کا۔ اوکے، اب چنوٹ پڑھنا سٹارٹ کریں اور موسم کے حوالے سے مزید آپ کو بتائیں اور رخ کریں گے چنیوٹ کا، جہاں چنیوٹ و نواح میں وقفے سے ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ موسم معتدل ہے، بہار کی نوید موسم سنانے لگا ہے۔ صبح میں درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ اور آج زیادہ سے زیادہ پارہ 22 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ بابر منیر نے ہمیں اسی حوالے سے جوائن کیا ہے۔ بابر، کیسا موسم ہے چنیوٹ کا؟ جی، بہترین صبح کے ساتھ دن کا آغاز ہوا ہے چنیوٹ گرد و نواح میں۔ وقفے کے ساتھ ٹھنڈی ہواؤں کے چلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف موسم جو ہے وہ خوشگوار ہے، اور صبح میں جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ بھی بڑا 147 پوائنٹ ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 روز قبل دیکھا گیا کہ بارش ہوئی تھی، تو اس کے بعد صبح چنیوٹ اور گرد و نواح میں دھند چھائی رہتی تھی، تاہم آج موسم جو ہے وہ خوشگوار ہے۔ اسی طرح مطلع صاف ہے، ایئر کوالٹی انڈیکس میں کچھ کمی آئی ہے۔ صبح میں جو درجہ حرارت ہے وہ بھی 14 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 8 سینٹی گریڈ، اسی طرح زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت بھی 22 ڈگری تک ریکارڈ کیا جانا ہے۔ اسی طرح فضا جو ہے وہ خوشگوار ہے، وقفے کے ساتھ ہواؤں کے چلنے کا سلسلہ جاری ہے، اور اب یہ جو موسم ہے وہ موسم بہار کی نوید جو ہے وہ سنا رہا ہے، جس وجہ سے فضا میں پرندے بھی چہچہا رہے ہیں، اور خدا کا شکر جو ہے وہ بجا لا رہے ہیں کہ سردی کی جو شدت تھی وہ کم ہوئی ہے، موسم جو ہے وہ خوشگوار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہوا میں نمی کے تناسب کی اگر بات کی جائے تو ہوا میں نمی کا جو تناسب ہے وہ 90% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنا ہے۔ اس طرح اب روز بروز جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ ایسا ایسا بتدریج جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو گیا ہے، چونکہ درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا بھی امکان نہیں ہے، جو موسم ہے وہ خشک رہنا ہے۔ جی اوکے، جنگ سے اور بابا سے دونوں کا شکریہ ادا کریں۔ جی، موسم قدرے بہتر ہے، اور ہمیں فیصل آباد جو ہے پورے ڈویژن کے موسم کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے تھے چنیوٹ سے بابر منیر، فیصل آباد سے مریم، ٹوبا ٹیک سنگھ سے احمد ندیم اور جنگ سے اویس، چاروں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ آپ کا۔ اوکے، سلگ دکھائیں، دکھائیں سلگ۔ اوکے، یہ کریں گے پیکج 3 2 1 اینڈ